अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज को लेकर जो बातें चमगोइयाँ थीं या फिर दीवाने की बढ़ जैसी महसूस हो रही थी, वो अब संजीदगी से कौमी असम्बली के फ्लोर पर भी की जा रही है। आज कौमी असम्बली के इजलास में कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि गवर्नर राज आइन है, कोई मार्शल लॉ नहीं। असद कैसर साहब, गवर्नर राज जो है वो मार्शल लॉ नहीं है, आइन में दिया है, फ्रेमर्स ने दिया है। 232 से 234 तक बैरिस्टर गौर खान बैठा हुआ है। अगर वो हालात होते हैं तो ये एक आइनी अमल है। हाँ, गैर आइनी अमल ये है कि आप पुलिस के डाले आगे पीछे ले जाके सरकारी क्लाशन कोफे लहरा के इस्लामाबाद पे हमला करें, वो गैर आइनी है। कबल अज़ीज़ सेनेटर फैसल वाडा ने भी ऐसा ही बयान दिया था कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अपना काम करें, अगर बदमाशी करेंगे तो गवर्नर राज लग सकता है। अब एक जानिब खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने की बातें हो रही हैं तो दूसरी जानिब ये अफवाहें भी आ रही हैं कि खैबर पख्तूनख्वा का गवर्नर भी तब्दील किया जा सकता है। अब ये नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मबैन ढाई साल पावर शेयरिंग फार्मूले के तहत होना है या फिर कोई और मामला है, इसका वक्त आने पर पता चल जाएगा। अब अगर कौमी असम्बली में एक बार फिर स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की पेशकश की गई है और जवाबन चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने भी पार्लियामेंट की बालादस्ती की बात की और तासुर दिया कि वो बातचीत से मामला हल करना चाहते हैं। मगर यहाँ पर पॉइंट ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात या जारहाना सियासत से किसी एक को चुनेगी तो किस पर अमल करेगी? क्या तहरीक चलाएगी या फिर बातचीत से सियासी डायलॉग या डेडलॉग को ख़त्म किया जाएगा ताकि खैबर पख्तूनख्वा सूबे में उनकी हुकूमत भी कायम रहे और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिहाई भी मुमकिन हो पाए? इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है साबिक वफाकी वजीर सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून खुर्रम दस्तगीर साहब ने। बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब, आपने ज्वाइन किया। पार्लियामेंट का आज इजलास हुआ, सेनेट का भी हुआ। पार्लियामेंट में जहाँ पर असद कैसर साहब बोले वहाँ पर आज़म नज़ीर तारड़ साहब भी बोले और जो स्पीकर साहब हैं सादिक साहब, उन्होंने भी एक बार फिर वो ऑफ़र दोहराई जो उन्होंने मुतादिद बार पहले दोहराई थी कि आएँ बैठे मिल के बात करते हैं। यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि मैं आपको और हुकूमत को बिठाने के लिए तैयार हूँ और मेरा जो कमरे का दरवाज़ा है वो खुला है। और हमने देखा कि पीटीआई भी इस बार थोड़ी सी टोन डाउन लगी एज़ कम्पेयर टू द पास्ट। तो कोई चांस है कि ये सिर्फ ज़बानी जमा खर्च है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बिठाएं हुकूमत और फिर उसके बाद कहीं खुद गुम हो जाए? ये चांस तब बनेगा जब तहरीक इंसाफ जो है वो हाकमियत के बारे में संजीदा हो, गवर्नेंस के मामले में पाकिस्तानियों की जिंदगियां बेहतर करने में इंटरेस्ट लेंगे, बजाय ये कि उनकी एक ही गर्दान है और वो है बानी चेयरमैन। उसके अलावा उनके आगे नजर नहीं आ रहा कि जहाँ जिस सूबे में 13 साल से उनकी हुकूमत है उसके 4.5 करोड़ पाकिस्तानी हैं, वहाँ रहते हैं केपी में, उनके ऊपर भी उनकी जिंदगियां बेहतर करने की जिम्मेदारी, जिसको बिल्कुल एक मुजरमाना गफलत है। दूसरा ये है कि जहाँ उनको एक जगह तो हुकूमत का मैंडेट है, दूसरी जगह अपोजिशन का मैंडेट है, तो अपोजिशन का जहां मैंडेट है वो कोई भी संजीदगी से पाकिस्तान के मामलात को नहीं लेना चाहते। उनका कोशिश यही है कि हर जगह बलवा किया जाए, फसाद फैलाया जाए, इंतशार किया जाए। और जो सीरियस इशूज है, मैं खुलकर कहूंगा कि इसमें टेररिज्म में कि भी 13 साल से जिस सूबे में आपकी हुकूमत है वहां एक इतना बड़ा शोरिश बरपा है, लेकिन आप बजाय ये कि गाइड करें वफाकी हुकूमत को कि जनाब हमारे ख्याल में ये बेहतर है, या अगर उनका जो ख्याल है कि जी मिलिट्री एक्शन की बजाय वहां गुफ्तगू होनी चाहिए, तो वो भी हमें बताएं कि जी हमने गुफ्तगू करके वो 12 अजला जिसमें इस वक्त केपी गवर्नमेंट की रेट नहीं, हमने 12 में से एक ही आजाद करा लिया है। तो लिहाजा वहां संजीदगी नहीं है। अगर कोई संजीदा एजेंडा, चाहे लेकिन अगर वो अम जगह बुला रहे हैं, वहां पर तमाम पार्टीज को इनवाइट कर रहे हैं टू सिट डाउन एंड टॉक, जी वो आए ना जी, आए। तो मेरी इस्तदा यही है कि वो ये इश्यूज जो हैं, अगर तो वो इशू की बुनियाद पर बात करना चाहते हैं तो स्पीकर अयाज सादिक ने जो दोहराया है वो पहले भी वैलिड था। हमारा दरवाजा हर वक्त खुला है गवर्नेंस की। बस अगर वो लेजिस्लेशन के बारे में बात करना चाहते हैं कि अगले इंतखाबात में को बेहतर बनाने के लिए उनके पास अगर कोई तजवीज़ है, पाकिस्तान की इकॉनमी को बेहतर बनाने के लिए तजवीज़ है,
تو ہم ہر وقت تیار ہیں ان سے بات کرنے کے لیے. لیکن وہ چونکہ ہاؤ ڈو ان کی یو سی آنکھوں کے دیٹ آگے کہ صرف ایک ہی پردہ ہے. ایک طرف تو آپ یہ کہہ رہے ہیں اور ظاہر ہے اس چیز کو ویلکم کرنا چاہیے کہ وہ بٹھانے کی بات کرے, بٹ آن دی ادر ہینڈ جب یہ تھریٹ سامنے آئے گا کہ گورنر راج لگا دیا جائے گا, جس پہ اسد قیصر صاحب نے بھی کہا ہے کہ آپ اگر لگائیں گے تو پھر ہم سڑکوں پہ نکلیں گے اور واپس سنبھالا نہیں جائے گا, تو یہ تو اور ایک ڈیزاسٹر کو ویلکم کرنے والی بات ہے کہ اگر حکومت یہ سوچتی ہے. اور بائی دا وے آپ لوگ زیادہ یہ سوچ رہے ہیں یا یہ پی پی کی طرف سے بھی ایک فیکٹر ہے سوچ کا؟ جی, سب سے سوچ کا فیکٹر یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں اس وقت جو دہشت گردی کے حالات ہیں, پاکستان میں کو اس وقت 3 محاذوں پہ بیک وقت لڑنا پڑ رہا ہے. ایک ہندوستان, ایک افغانستان, اور ایک یہ جو اندرونی شورش ہے, چاہے وہ ہندوستان کی طرف سے فتنۃ الخوارج کی صورت میں یا فتنۃ الہندوستان تو براہ راست بلوچستان میں موجود ہے. تو ہم یہ جو تین میں سے ایک فرنٹ جو ہے, گورنمنٹ کی کوشش ہے کہ کم از کم افغانستان والا جو فرنٹ ہے اس کو کسی طرح بند کیا جائے یا خاموش کیا جائے تاکہ ہم جو باقی 2 محاذ ہیں ان سے لڑ سکیں. اور اس ایشو میں خیبر پختونخوا کی حکومت کی طرف سے مکمل عدم تعاون اور غیر سنجیدگی ہے. بہت اچھی بات ہے, انہوں نے جرگہ کیا, میری استدعا ہے کہ اس جرگے کے ذریعے ہم یہ نہیں کہہ رہے افغانستان کا معاملہ حل کر دیں, اضلاع کرم بنو تو آزاد کرا لیں دہشت گردوں سے, جو 12 اضلاع اس وقت ان کے کنٹرول میں نہیں ہے. کہیں نہ کہیں تو خیبر پختونخوا کی حکومت کو ذمہ داری قبول کر کے اس پر عمل کرتے ہوئے بھی تو نظر آنا چاہیے, لیکن وہ نظر نہیں آ رہے. چلے میں اسی بات کو آگے بڑھاتی ہوں. اعظم نذیر تار صاحب نے آج کہا کہ گورنر راج آئین ہے, یہ کوئی مارشل لا نہیں ہے. ڈز دیٹ مین کہ گورنمنٹ جو ہے وہ از فلی ریڈی کہ وہ گورنر راج جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بات کر کے لگا دے؟ نہیں, دیکھیے یہ کسی کی بھی پریفرنس نہیں ہے. یہ ہر 2-3 مہینے بعد اگر آپ نوٹ کریں تو یہ غبارہ اٹھتا ہے اور پھر ختم ہو جاتا ہے. چند مہینے پہلے بھی ہمیں 2008 کے بعد پیپلز پارٹی اور آپ کا جو اختلاف ہوئے تھے اس میں بھی پنجاب میں گورنر راج لگتے ہو پھر سے جی وہ 2009 میں لگا تھا, اور اس کا جو نتیجہ بالآخر جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے عدلیہ کی آزادی کی صورت میں نکلا تھا. لیکن یہ پریفرنس نہیں ہے, اور I think وہ بھی جو تجربہ تھا پیپلز پارٹی کی فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے وہ ناکام ہوا. ان کے سیاسی طور پر بھی ناکام ہوا, اور جو مقاصد ان کے تھے اس میں بھی وہ ناکام ہوا. تو لہٰذا یہ کسی کی پریفرنس نہیں ہے. یعنی آپ لوگ اس کے حق میں نہیں ایٹ فرسٹ پلیس کے گورنر راج لگنا چاہیے؟ میں صرف یہ دہرا دوں, لیکن ہمیں جس چیز کا ادراک I think بیٹھ کر شاید نہیں ہوتا اسلام آباد میں اور پنجاب میں اور دوسرے علاقوں میں, کہ خیبر پختونخوا کی جو دہشت گردی کی صورتحال ہے اس کو لامحدود وقت تک اسی طرح ہم سمر کرتے نہیں کہ آہستہ آہستہ وہ چلتی رہے. کبھی 12 پاکستان فوجی شہید ہو گئے, کبھی 8 شہید ہو گئے, کبھی وانا میں جو ہے حملہ ہو گیا. اس کو ہمیں ڈیل کرنا ہے, اور یہ محاذ ہمیں ایک بند کرنا ہے افغانستان والا. اور اس میں اگر خیبر پختونخوا کی حکومت جو ہے وہ کل یہ فیصلہ کر لے کہ وہ سنجیدہ ہے اور تعاون کے ساتھ اس محاذ کو بند کرنے میں ہمارے ساتھ چلیں گے, تو یہ جو گورنر راج کی باتیں یہ آج خود دم توڑ جائیں گی. ان کی جو شرائط ہیں ان میں سے ایک شرط تو آپ اگر پوری کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ مسلم لیگ نون سے تعلق رکھتے ہیں, نون لیگ وفاق میں بیٹھی ہے, پنجاب میں بیٹھی ہے, اور وہ ان کے بانی کے ساتھ ایک سمپل ملاقات ہے جو وہ ہر ہفتے کوشش کرتے ہیں, ہفتے میں 2 مرتبہ کوشش کرتے ہیں, دھرنا دینے کی کوشش کرتے ہیں, ناکام ہو جاتی ہے. تو اگر ان کی یہ خواہش پوری کرنے کے بدلے آپ ان سے یہ مانگتے تو سیٹلمنٹ ہو سکتی ہے, بٹ ایسا لگتا ہے کہ گورنمنٹ بھی بہت زیادہ ریزسٹ کر رہی ہے اس چیز پر. دیکھیے یہ تو پنجاب حکومت بہتر بتا سکتی ہے کہ ملاقات کب ہوگی. انشاءاللہ میری توقع ہے کہ بہت جلد ہو جائے گی. وزیر اعلیٰ کی بھی ہو جائے گی. جی وزیر اعلیٰ کی بھی ہو جائے گی, لیکن خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے وقت پر پہلا حق اس صوبے میں رہنے والے 4.5 کروڑ پاکستانیوں کا ہے, اڈیالہ کا نہیں. یہ بات ان کو سمجھنے, اللہ کرے بہت جلد آ جائے, کہ وہ اپنا وقت اڈیالہ کے باہر اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں گزار سکتے. ان کے اوپر جیتے جاگتے پاکستانیوں, ان کے بچوں کی زندگیاں بچانے کی ذمہ داری ہے, زندگیاں بہتر کرنے کی ذمہ داری ہے, جس کو وہ اس وقت بالکل اس عدم توجہی کی ہوئی ہے انہوں نے. اچھا, ان دا مڈل آف آل دس کیوٹک سچویشن جو ہم سیکیورٹی کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں, دن بدن کوشش تو یہ ہے ظاہر ہے کہ چاہے پاکستانی ہوں یا آرم فورسز ہوں کہ امن لایا جائے, مگر امن لگتا ہے کہ تھوڑا سا مشکل سے حاصل
کیا جائے گا. گورنر صاحب کی تبدیلی کی بات ہو رہی ہے خیبر پختونخوا میں, یہ کوئی 2.5 سال کے فارمولے پہ امپلیمنٹ کر رہے ہیں, یہ کیا ہے, اس طرح کی باتیں باہر کیوں نکل رہی ہیں؟ جی یہ جو بھی اندرونی گفتگو ہوئی ہے وہ جنہوں نے نیگوشیٹ کیا تھا انہی کے سامنے ہے. کنڈی صاحب میرے کولیگ رہے ہیں. فیصل واؤڈا صاحب نے آج گفتگو کی, انہوں نے کہا کہ خواہش ہے میری کہ فیصل کریم کنڈی صاحب ہی گورنر رہیں, تو یہ رہیں سے کیا مراد ہے؟ جی نہیں, میں نے کہا کنڈی صاحب ایک بڑے قابل محنتی آدمی ہیں, لیکن وفاقی حکومت نے ان دی اینڈ یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کس طریقے سے ہم جو افغانستان کا فرنٹ جو ہے اس کو بند کرنے سے مراد ہے اس کو پرامن کر کے اپنی توجہ جو ہے یہ اندرونی دہشت گردی اور ہندوستان کے اوپر فوکس کر سکتے ہیں. تو اس ریکوائرمنٹ کو دیکھ کر فیصلہ ابھی اگر ڈسکشن ہو رہی ہے, لیکن کنڈی صاحب بالکل کیپیبل آدمی. اچھا, یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈسکشن کا حصہ ہے مگر اس پہ کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا ہے وفاق کی طرف سے؟ جی مجھے اس کی براہ راست کوئی انفارمیشن نہیں ہے کہ اس پر کوئی ڈسکشن ہو رہی ہے. صرف میڈیا میں ہم نے کیا سرائیاں دیکھی. اچھا, اگر ہم فار انسٹنس یہ ظاہر ہے کہ ہم بھی قیاسی کر رہے ہیں جو باتیں ہم تک پہنچ رہی ہیں کہ اگر کنڈی صاحب نہیں ہوتے تو متعدد ناموں پر بھی جو ہے وہ غور کیا جا رہا ہے کہ جو ان کے متبادل گورنر بن سکتے ہیں یا آ سکتے ہیں. کیا وہ گورنر پیپلز پارٹی کا ہی ہوگا اگر تو یہ ڈسکشن ہو رہی ہے, یا پھر نون لیگ بھی کوئی نام دے گی؟ نہیں, میری نظر میں زیادہ امکان یہی ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کا ہی ہو. ٹھیک ہے, یعنی وہ جو 3 سیاسی شخصیات ہیں اور 2 دوسرے نام ہیں, وہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو سیاسی شخصیات ہیں وہ پیپلز پارٹی کی ہی ہوں گی. ٹھیک ہے, یعنی اچھا پرویز دیکھیے جو مخلوط حکومت ہے وہ ایک مستقل مکالمہ ہے جو ساری پارٹنر پارٹیز ہیں. تو یہ مکالمہ چلتا رہے گا, اس میں اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہیں گے, اس کے نتائج سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. بٹ یہ پہلی بار نہیں ہے کہ خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانے کی دھمکی دی جا رہی ہے. لاسٹلی NFC کو ڈسکس کرنا چاہوں گی کیونکہ اس معاملے پہ دونوں جو جماعتیں ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی بھی اور پاکستان تحریک انصاف بھی, وہ ایک پیج پر ہیں. دونوں کا یہ مطالبہ ہے کہ 15 سال ہو گئے کال نہیں کیا گیا ایوارڈ کو, اور جس طرح آبادی بڑی ہے, جس طرح مسائل بڑے ہیں, اس طرح وسائل ہمیں نہیں دیے گئے. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب تو یہ کہہ چکے ہیں ہماری ریڈ لائن ہے. تو آپ اس ریڈ لائن کو کیسے ٹیکل کریں گے بطور مسلم لیگ نون؟ جی دیکھیے, پہلی بات یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ ہم 18ویں ترمیم میں کوئی تبدیلی مسلم لیگ نون کا ایجنڈا نہیں. اچھا, اب خود جب آئین یہ کہتا ہے کہ NFC کو آپ نے ہر 5 سال بعد ڈسکس کرنا ہے, اور کیا تبدیلی آئی ہے جس کے لیے NFC, میں نے خود خیبر پختونخوا میں ایک ایشو ہے کہ جو قبائلی علاقہ کہلاتا تھا اب وہ اس کا حصہ ہے, تو لہذا اس کی جو آبادی ہے اس نے انڈیکیٹ ہونا ہے خیبر پختونخوا کی آبادی کے اندر, اور اس کے مطابق پھر جو ہے ان کو وہ ریکیلکولیٹ ہونا ہے NFC میں. ایک تو بڑا کلیئر ہے. اسی طرح جو ہے صوبوں کی آبادیاں بڑھی ہیں 2023 کا جو سینسس ہوا ہے اس کے مطابق. اور دوسرا یہ کہ اب یہ چیلنج ہمارے سامنے ہے کہ وفاقی حکومت جو ہے اس کی سچویشن یہ ہے کہ اس نے تمام اندرونی اور بیرونی قرضوں کا بوجھ اٹھایا ہوا ہے. تو NFC ایوارڈ, آئین کو تبدیل نہیں کرنا, نہیں, NFC ایوارڈ میں یہ انڈیکیشن ہو سکتی ہے کہ صوبے جو ہیں کچھ جو قرضوں کی واپسی ہے وہ شیئر کرنا شروع کریں گے وفاقی حکومت کے ساتھ. یہ بھی ڈسکشن ہو سکتی ہے, اس میں کوئی جو ہے امر مانے نہیں ہے آئین کی طرف سے. کیا صوبے جو ہیں وہ ڈیفنس ایکسپینڈیچر میں کچھ شیئر کرنا شروع کریں گے, یا انکم سپورٹ پروگرام کا جو پوری ذمہ داری ہے وہ صوبے اٹھائیں گے. اور جو بڑا اہم ایک ایشو ہے پاکستان کی لانگ ٹرم سروائیول کے لیے بھی, وہ یہ ہے کہ ہمیں گلگت بلتستان اور آزاد جموں کشمیر جو ہے ان کو غالباً اب وقت آ گیا ہے کہ عبوری طور پر ایک سمبولک صوبے کا سٹیٹس دے کر ان کو بھی NFC میں شامل کیا جائے, اور تاکہ ان کے لوگوں کو معلوم ہو کہ ان کا جو وفاق کے محصولات میں حصہ ہے وہ باقاعدہ بھی حق کی صورت میں ان کو ملے گا. تو یہ سب چیزیں ایسی ہیں جو مکالمے کا تقاضا کرتی ہیں. تو لہذا اس میں جو جلدی ہمیں نہیں کرنی, آئین اسی طرح جگہ پر قائم رہے گا. NFC کا ڈائیلاگ شروع کریں, مختلف کیس بلڈ ہوں گے, یہ جلدی کرنے والا کام نہیں ہے. لیکن آئی تھنک میرے خیال میں اگر آج ڈائیلاگ کا آغاز کیا جائے
तो 1 साल के अंदर हम किसी नतीजे पर पहुंच सकते हैं। ठीक, यानी कि जल्द या बदीर लेकिन इसका हल तलाश करना चाह रहे है हुकूमत पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया आपका खुर्रम दस्तगीर साहब, आपने वक्त दिया। एक ब्रेक का कहा जा रहा है, एक ब्रेक लेते हैं फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक। हमें ज्वाइन किया है गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब ने। कुंडी साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। ये जो गवर्नर राज की बातें होने लगी हैं और आज तो पार्लियामेंट के फ्लोर पर भी डिस्कशन हो गई, कौमी असम्बली के फ्लोर पर भी डिस्कशन हो गई। असद कैसर साहब ने मौक़िफ़ दिया कि अगर आप लगाएंगे, किस कैपेसिटी में लगाएंगे तो ये गैर जमहूरी है, तो फिर हम बाहर निकलेंगे तो आप संभाल नहीं पाएंगे। ये गवर्नर राज की बातें जो हो रही हैं इसमें कितनी हकीकत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, गवर्नर राज की बातें जो हो रही हैं इसमें हकीकत तो और बात है, लेकिन गवर्नर राज लगाने की जरूरत क्यों पेश आ रही है, पहले इसको देखना पड़ेगा कि देखें गवर्नर राज जो है वो हमारे सूबे में आखिरी ऑप्शन होता है लगाने का। किसी भी सूबे में लगाएंगे तो आखिरी ऑप्शन होता है। जब आप किसी डॉक्टर के पास जाएं और उस मर्ज का दवाई से इलाज न हो तो ऑपरेट ही करते हैं। इस वक्त जो हमारी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, जो कि पहली सिचुएशन हम अगर डिस्कस करें, इस वक्त आप देखें कि हमारे बॉर्डर के उस पार अफगानिस्तान जो किरदार अदा कर रहा है, सूबे के अंदर हमारे टीटीपी का जो किरदार है, आप देखें जिस तरीके से कैड कॉलेज पे हमला हुआ, जिस तरह आपके हमारे जो डेर इसमाइल खान पुलिस ट्रेनिंग स्कूल पे हमला हुआ, फिर उसके बाद एफसी के हेडक्वार्टर पे हमला हुआ। उधर हमारे एफसी के नौजवान और फौज और पुलिस के नौजवानों ने अगर अपनी जान के नजर न पेश किए होते तो बहुत बड़े नुकसान हमारे हो जाते। ऑफ एंड ऑन आप देखें कि हमारे सिचुएशन चल रही है, उसमें पुलिस और फौज को टारगेट किया जाता है। तो फोकस देखें गवर्नमेंट का जो है, मैं समझता हूँ कि लॉ एंड ऑर्डर पे, गुड गवर्नेंस पे, स्मगलिंग्स पे, इन चीज़ों पे होनी चाहिए ताकि अपने सूबे का अमन संभाल सके। अगर आप बोले कि नहीं फौज हमारे सूबे से निकल जाए तो हमारी बिल्कुल बाज़र पुलिस है, हम उसको मानते हैं, लेकिन उनके पास इतने वसाइल नहीं है कि वो इनका मुकाबला कर सकें। तो आप बोलें जी फौज भी ना हो, आप सूबे के हालात भी ख़राब हैं, आप इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन भी ना करें, और दिन ब दिन देखें 2 साल पहले जो सीएम साहब थे और इस सीएम के लिए जो तोहफा छोड़ के गए हैं बदअमनी का या बैड गवर्नेंस का या रिश्वत सतानी का, वो सब उनके सामने है। तो हम भी कहते हैं कि सीएम साहब और उनकी टीम जो है वो अपनी हुकूमत की जो चीज़ें उनको चलाएं, उनकी पार्टी को, अपनी पार्टी के मामलात को चलाएं और यहाँ पर फोकस करनी चाहिए। और हमें देखें बगैर इस्लामाबाद के, बगैर सिक्योरिटी फोर्सेस के हम सूबे में अमन और आगे तरक्की नहीं कर सकते। अच्छी बात है सीएम साहब जो हैं वो जा रहे हैं एनएफसी के मीटिंग में जा रहे हैं। उससे पहले भी एक मीटिंग हुई जिसमें उन्होंने बाइकआउट किया। अगर हम बाइकआउट करते हैं तो हम वॉक ओवर देते हैं दूसरों को कि आप वॉक ओवर कीजिए। लेकिन आप तो समझते हैं कि मार्जिन ऑफ एरर देना चाहिए। अली अमीन गंडापुर साहब को चूंकि आपने जिक्र कर दिया है, तो अली अमीन गंडापुर साहब के साथ भी तो वफाक ने वक्त निकाला है, तो अभी तो सोहेल खान आफरीदी साहब आए हैं। देखें अभी तो आए हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि उस पे उनको कोऑर्डिनेशन विद फेडरेशन जो है वो बड़ा ज़रूरी है। हमारे जो है बहुत से इशूज़ जो हैं जो हमारे वफाक के साथ हैं, हमारे जो है वो फंड आते हैं हमारे वफाक से, हमारे पैसे वफाक ने देने हैं, मर्ज डिस्ट्रिक्ट के पैसे वफाक ने देने, सब चीज़ों पे जो है मैं समझता हूँ कि इस पे जो है वो हमारी सूबाई हुकूमत को बैठकर वफाक के साथ बातचीत करनी होगी। विदाउट वफाक कोऑर्डिनेशन हम सूबे को जो है वो नहीं चला सकते। विदाउट जो है फौज की सपोर्ट के हम वहाँ पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन भी नहीं कर सकते। तो ये सब चीज़ें जो है सबके सामने, तो इन सब चीज़ों को देख कर ही हमें आगे जाना पड़ेगा और इन सबको जो है हुकूमत को जो है सोहेल अफरीदी साहब को अपनी हुकूमत और पार्टी के अंदर जो है वो एक फर्क रखना पड़ेगा। पार्टी के उनके देखें उनके मरकजी सदर भी हैं, उनके पार्टी के जो है वो सूबाई सदर भी हैं, और जो जिस चीज़ के लिए वो काम कर रहे हैं देखें उसके लिए तो देखें अदालतों से ही उनको रिलीफ मिलनी है, उनको रोडों से तो रिलीफ नहीं मिलने की। अगर आप बोलें कि जो उनको रोडों से रिलीफ मिलेगी या करने से या सूबा बंद करने से, सूबा अगर बंद होगा तो किसको नुकसान होगा? हमारे सूबे को नुकसान होगा, हमारे लोग सफर करेंगे। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि इनके पास एक अच्छी टीम है जो कि काम कर सकती है, इसमें अपना किरदार अदा कर सकती है नहीं इसमें अपने जुडिशरी में। तो देखें अगर इनके उसने जो है आज़ाद होना, इनके बानी चेयरमैन है और जुडिशरी के जरिए होना है, न कि धरनों से होना है, न कि सुबह बंद होने से होना है। मैं इस पे भी आती हूँ। आइन के मुताबिक है गवर्नर राज लगना। ये आज़म नज़ीर तार साहब जो हैं उन्होंने आज कौमी असम्बली के फ्लोर पर, जहाँ पर असद कैसर साहब ने बहुत कुछ कहा, वहाँ पर स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब ने एक बार फिर उनको दावत दी और फिर इसके बीच में आज़म नज़ीर तार साहब ने एक वजाहत दी कि ये
आइन है गवर्नर राज लगना, ये कोई मार्शल लॉ नहीं है, तो ज़ाहिर है कि बहुत सारे सवाल जो है वो जहन में उभर रहे हैं। आपसे सवाल ज़ाहिर है ये भी पूछना चाह रही हूँ मैं कि क्या ये ऑप्शन फाइनलाइज कर ली गई है कि गवर्नर राज ही लगेगा, इसमें नून लीग और पीपल्स पार्टी कहाँ तक वर्किंग कर चुकी है? और दूसरा ये कि आइन के मुताबिक तो गवर्नर साहब आप भी सदर को ये दरख्वास्त कर सकते हैं गवर्नर राज की, और दूसरी ऑप्शन है कि प्राइम मिनिस्टर साहब भी ये रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो कौन सी ऑप्शन परस्यू करने वाले हैं, आप कहेंगे या प्राइम मिनिस्टर साहब अपना इख्तियार इस्तेमाल करेंगे? देखें, आइन में डेफिनेटली गवर्नर राज की शिक मौजूद है, और एज सच फ्रैंकली स्पीकिंग मेरे साथ इस पर कोई डिस्कशन नहीं हुई। मेरी पार्टी के चेयरमैन के साथ भी शायद डिस्कशन नहीं हुई, लेकिन हमारी इसके ऊपर डिस्कशन नहीं हुई। लेकिन डिस्कशन अगर हो रही है तो मीडिया के ज़रिए हम सुन रहे हैं, मीडिया में डिस्कशन हो रही हैं, मीडिया में इसके ऊपर डिबेट हो रही है, तो उसी के ज़रिए फ़िलहाल हो रहा है। एज सच मेरी चंद दिन पहले भी प्राइम मिनिस्टर साहब से मीटिंग हुई थी, उसमें भी एज सच कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। लेकिन मैं समझता हूँ कि गवर्नर राज लगाना इस वक्त जो है वो PTI के कोर्ट में है। अगर PTI की हुकूमत जो है, सूबाई हुकूमत वफाक के साथ कोऑर्डिनेशन में और इन चीज़ों में जो कि चीज़ें मैंने आपको बयान की हैं, उसमें अगर चीज़ें ठीक करती हैं तो मैं समझता हूँ कि फिर तो गवर्नर राज लगाने की ज़रूरत नहीं है। फिर अगर वो कहते हैं कि नहीं हमें डेफिनेटली गवर्नर राज लगवाना है, तो फिर उसी तरीके ये उनके बिहेवियर के ऊपर है कि कैसे बिहेव करते हैं। कोई इस्लामाबाद पे कोई चढ़ाई नहीं की, अफवाह तफहीम से गुजार लिया, अच्छे बच्चे तो हुए हैं। आज भी असम्बली के फ्लोर पे उन्होंने कहा, बैरिस्टर गौहर साहब ने, कि पार्लियामेंट का जो वक़ार है वो बरकरार रहना चाहिए और हम पार्लियामेंट पे चढ़ाई नहीं करेंगे। गारंटी दे दी है उन्होंने, ज़मानत दे रहे हैं। ठीक है, अगर वो, मैं समझता हूँ कि अगर वो वफाक के साथ इस पर कोऑर्डिनेशन करते हैं और ठीक चलते हैं तो किसी को कोई जल्दी नहीं कि गवर्नर राज लगे। हम तो कहते हैं हमारा सूबा सफ़र न करे, हमारे सूबे में तरक्याती काम हो, हमारे सूबे में अमन हो, खुशहाली हो, तरक्की हो, हम इस पे बात करना चाहते हैं। और अच्छी है, मैं जैसे पहले कहा कि CM साहब जा रहे हैं, NFC में जा रहे हैं, बाकी फोर्स पे जा रहे हैं। उन्होंने पिछले दिनों हमारे पानी के शेयर पे प्राइम मिनिस्टर को एक बड़ा अच्छा लेटर लिखा था, वो भी एक अच्छी चीज़ है। तो मैं समझता हूँ कि कोऑर्डिनेशन विद फेडरेशन एंड सिक्योरिटी फोर्सेस दो चीज़ें जो हमारे सूबे में जो है वो अमन, खुशहाली और तरक्की ला सकती है। तो इस पे अगर वो बात करें और फोकस करें तो, लेकिन मैं आज इस पे भी मैं अप्रिशिएट करूंगा शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हवाले से हमारी खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में हमारे पार्लियामानी लीडर ने करारदाद पेश की और वो यूनानिमसली पास हुई, जिसको कौमी असम्बली ने भी यूनानिमसली पास किया था। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह की अगर पॉलिटिक्स होगी, तारीख़ में पहली दफ़ा शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली ने भी माना कि जो है उसकी करारदाद को जो है उनको पास किया गया यूनानिमसली। तो मैं समझता हूँ कि ये भी हमारे लिए बहुत एक अच्छा जो है वो साइन है कि हमने इस चीज़ को करारदाद को KP असम्बली से पास करवाया। अच्छा, इन द मिडल ऑफ दैट कि जब हम गवर्नर राज को डिस्कस कर रहे हैं और आप बता रहे हैं कि सूबे में जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है अगर वो बिगड़ती है तो फिर गवर्नर राज की ऑप्शन मौजूद है, एक और बात सामने आती है और वो ये है कि गवर्नर की भी शायद तब्दीली हो जाए। आप कहीं जा रहे हैं? क्योंकि फैसल वाडा साहब कह रहे हैं कि उनकी ख्वाहिश है, ये फैसल वाडा साहब को कोट कर रही हूँ मैं, कोट एंड कोट, वो कह रहे हैं ख्वाहिश है कि फैसल करीम कुंडी साहब ही गवर्नर रहें। व्हाट डज दैट मीन? हर किसी की अपनी ख्वाहिशात होती हैं, आपकी अपनी ख्वाहिशात होंगी, मेरी अपनी है, फैसल वाडा साहब की अपनी है, किसी और की कुछ अपनी होगी। तो लेट्स सी क्या होता है। नहीं, लेकिन मेरा जो इख्तियार है मेरा जो इख्तियार है वो मेरे पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के पास है। पार्टी जब मुझे गवर्नर लगा रही थी तो पार्टी ने फैसला किया था, और जो भी पार्टी फैसला करेगी मैं उस पर मनोन तस्लीम करूँगा। अभी तक आपके साथ कोई डिस्कशन ऐसी हुई है या आप तक कोई बात पहुंची है कि शायद गवर्नर की भी तब्दीली हो जाए? नहीं, मेरे साथ कोई डिस्कशन इस पर नहीं हुई। और ये जो नाम सामने आ रहे हैं जिसमें आपके बड़े ही दरीना दोस्त परवेज़ खटक साहब का भी नाम शायद पता नहीं लिस्ट में डाला गया है, डलवाया गया है, हमें मालूम नहीं है, लेकिन नाम तो सामने आ रहे हैं चंद। अब आप मुस्कुरा रहे हैं, मुस्कुराहट आपकी बहुत कुछ कह रही है। मैं सिर्फ आपकी अगर डोमिसाइल KP के तो आपको भी डलवा देना। अच्छा, मैं भी गवर्नर लग सकती हूँ। चले, मैं पंजाब में हूँ तो मेरे ख्याल से पंजाब में आपके गवर्नर मौजूद है, यही काफ़ी है। बट कमिंग बैक टू द पॉइंट, ये जो गवर्नर की तब्दीली है ये क्यों हुई है? ये 2.5 साल के फॉर्मूले पर इम्प्लीमेंटेशन के लिए हुई है? फिर तो इस तरह स्पीकर के ऊपर भी कोई बात हो सकती है, चेयरमैन सेनेट के ऊपर भी बात हो सकती है, या कोई और मामला है जिसके तहत अगर तब्दीली होनी है? तो देखें, पहली बात तो ये है कि बहुत सी ऐसी चीज़ें, पहले हमें मीडिया के दोस्त कह रहे थे कि हम काबीना का हिस्सा बनने जा रहे हैं वफाक में, 1.5-2 साल जो है इस पर हमने जो है आपके सवालों के जवाब देते रहे। अब आप हमें अपोजिशन में बिठाना चाहते हैं,
اب میڈیا کہہ رہی ہے کہ ہم اپوزیشن میں بیٹھ رہے ہیں اور بلاول صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن بن جائیں گے. اب یہ میڈیا کی مطلب ہے کہ یہ چیزیں چل رہی ہیں. پھر یہی بات ہوئی کہ جی سی ایم بلوچستان جو ہے 2.5 سال کے لیے ہے, اور پھر چیئرمین سینٹ شاید 2.5 سال کے لیے, اور اسپیکر 2.5 سال کے لیے, اور یہ 2.5 سال کے لیے. ایز سچ کوئی ریٹرن ایگریمنٹ اس میں نہیں ہے, نہ اسپیکر کا کوئی ایسا وہ ہے, نہ کوئی اس کا ہے چیئرمین سینٹ کا ہے, نہ کوئی سی ایم بلوچستان کا ہے, نہ کسی گورنرز کے ہیں. ہر کوئی اپنی جو ہے وہ ہمارا جو آپس میں ایگریمنٹ ہوئے پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کا, ہر کسی کے پاس اپنا ایک ایگریمنٹ ہے. جیسے 27ویں ترمیم میں ہر کسی کے پاس اپنے شک موجود تھے, 28ویں ترمیم کے پاس ہر کسی کے پاس اپنی 28ویں ترمیم جیب میں موجود ہے. تو اس طرح ہمارا اور پی ایم ایل این کا ایگریمنٹ جو ہے ہر چینل کے پاس اور ہر اینکر کے پاس مختلف قسم کے جو ہے وہ پوائنٹس موجود ہیں جو شاید ویسے یہ آپ کا تجزیہ ہے, ہماری پارٹی کو نہیں پتا. آپ کا تجزیہ اچھا تجزیہ ہے, بٹ آئی وڈ ڈسینٹ اوور ہے, کیونکہ جب 27ویں ترمیم ہو رہی تھی تو امیر مقام صاحب اسی وقت میرے پروگرام میں موجود تھے, تو وہ کہتے ہیں یہ صرف خیال ہے, اور اگلے دن وہ خیال جو ہے وہ اس کو عملی جامہ بھی پہنا دیا گیا. ان کو پتہ نہیں تھا نون لیگ والوں کو کہ یہ خیال ہے کہ خواب ہے. بٹ کمنگ ٹو دا پوائنٹ, آپ نے کہا میڈیا ڈسکس کرتا ہے. ہمارا تو دیکھیں 27ویں ترمیم جو ہے, ہاں میں سوال لے لیں, قومی اسمبلی میں بڑی کلیئرلی نون لیگ کو 2/3 مل گئی ہے. ایسا نہ ہو کہ کل کو سینٹ میں بھی کوئی مطلب بٹھائیں گے تو وہ آپ کو بٹھائیں گے اپوزیشن بینچز پہ, میڈیا نے تھوڑی بٹھانا ہے. چلو وقت آنے دینا. بھی تو فی الحال تو اب تک تو ہمیں میڈیا وفاقی حکومت کا حصہ بنا رہی تھی نا, ہمیں وہ منشیاں بانٹ رہی تھی کہ آپ کو یہ منشیاں ملیں گی اور یہ چیزیں ہوں گی. تو وقت آنے دے, پھر جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ بات ہوگی. اب پہلے سے اگر ہم بات کریں کہ ہمیں کون بٹھائے گا یا ہم جائیں گے, اگر پیپلز پارٹی اپوزیشن میں جائے گی بھی صحیح تو اس کی سی سی نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے اپوزیشن میں جانا ہے نہیں جانا, لیکن اس وقت ایسا کوئی ڈیبیٹ نہیں ہے. کشمیر میں آپ کے پرائم منسٹر بن گئے تب یہ بات سامنے آئی تھی کہ 2.5 سال کا فارمولا ہے. پہلے تو اس پہ تھوڑی سی اور وضاحت مجھے چاہیے آپ سے کہ یہ 2.5 سال کا فارمولا یہ ایکچولی ہے کیا, اور دوسرا NFC کے اوپر بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ چکے ہیں یہ ہماری ڈیڈ لائن ہے, اور یہ بائی دا وے آپ لوگوں کا اور پاکستان تحریک انصاف کا لگتا ہے مشترکہ ایشو ہے, کیونکہ وہ بھی NFC پر بول رہے ہیں آج کل اور آپ تو ایک عرصے سے بول ہی رہے ہیں. تو اس کے لیے جو بھی گورنمنٹ پلان دے گی آپ لوگوں کے مطابق دے گی, اگر نہیں دیتی تو پھر کیا کریں گے؟ دیکھیں گورنمنٹ جب 28 امینڈمنٹ ہمارے ساتھ شیئر کرے گی تو ڈیفینیٹلی اس کے اوپر ڈیبیٹ ہوگی. 27 امینڈمنٹ بھی ہم نے اپنی سی سی میں جو ہے اس پہ ڈیبیٹ کیا 2 دن. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اور پریزیڈنٹ زرداری صاحب نے ہر ممبر آف دی سی سی کو موقع دیا کہ آپ اس پہ ہمیں بتائیں. اس میں آپ نے دیکھا کہ ہم نے کچھ چیزوں پہ امینڈمنٹ کی, کچھ کو ہم نے ڈراپ کیا, کچھ کو ہم نے ایکسیپٹ کیا. تو جب آئیں گی تو اس پہ ہمارا جو ہے وہ ڈسکس ہوگا کہ اس پہ جو ہے وہ کیا ہوگا. لیکن NFC کے حوالے سے کل اپنی اسپیچ میں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بڑا کلیئر اپنا ایک سٹینڈ دیا. اس سے پہلے بھی انہوں نے دیا اور کل بھی انہوں نے اپنے پورے اس کو موقف کو بڑا کلیئر موقف انہوں نے دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ NFC کے حوالے سے ٹوٹلی ہمارا موقف بالکل کلیئر ہے. 2.5 سال آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ایسی کوئی چیز ہے, نہ ریٹرن ایگریمنٹ میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے. پھر تو اگر ہوتا پھر وہ اسپیکر ہوگا, چیئرمین سینٹ ہوگا, فلاں ہوگا, تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ پرائم منسٹر بھی ہوں گے اگر ہوگا, ہے تو نہیں. اچھا اگر ہوگا تو پھر سب ہوں گے. اچھا یعنی اگر ہوگا تو سب ہوں گے. لاسٹلی میں گورنر صاحب ود ڈیو رسپیکٹ پوچھنا چاہ رہی ہوں, 2-3 سوال ہیں, اس کو ڈسکس کرتے ہیں. ایک تو پاکستان تحریک انصاف احتجاج کی کال دیتی رہی ہے مگر سود مند ثابت نہیں ہوئی. ایک بار پھر ہم نے دیکھا ہے کہ اسپیکر صاحب نے ان کو دعوت دی, انہوں نے کہا میرے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا ہے, آپ کبھی بھی آ سکتے ہیں. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ محمود خان اچکزئی صاحب بڑے زیرک سیاستدان ہیں, کوئی راہ نکالیں. آپ تو پیپلز پارٹی ہیں, بڑی جماعت ہیں, مفاہمت کی سیاست آپ لوگوں کا شیوا ہے, تو بٹھا لیں ساتھ. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ کے اندر اسپیکر کا ایک آفس ہوتا ہے جو کہ برج کا کردار ادا کرتا ہے بٹوین دی گورنمنٹ اینڈ اپوزیشن. اور اگر اسپیکر صاحب نے یہ بات کی ہے تو اچھی بات کی. اپوزیشن کو انہوں نے اگر دعوت دی ہے بیٹھنے کی, حکومت کے ساتھ بیٹھنے کی, تو اسپیکر صاحب بڑا ایک امپورٹنٹ رول پلے کر سکتے ہیں. آپ دیکھو کہ ہمارے دور میں جب ہماری حکومت تھی, میں اس وقت ڈپٹی اسپیکر تھا, اس وقت بھی PMLN اور پیپلز پارٹی کے فاصلے بہت زیادہ بڑھ چکے تھے اور اسپیکر نے اس وقت رول پلے کیا تھا ان کو آپس میں بٹھانے کا. تو اگر اسپیکر صاحب ایک بہت پرانے اور منجے ہوئے سیاستدان ہیں, اگر وہ یہ رول پلے کر سکتے ہیں تو اچھی بات ہے. محمود خان اچکزئی بالکل ایک زیرک سیاستدان ہیں, پرانے سیاستدان ہیں, ان کی پولیٹیکل جیت ہوئی ہے. محمود خان اچکزئی کے متعلق جو PTI کے بانی چیئرمین کے لقبات یا الفاظ یا بیانات تھے تو جمہوریت بہترین انتقام ہے. کنڈی صاحب بانی پاکستان تحریک انصاف کا
हाँ, इमरान खान साहब जो तमाशे करते थे और कार्टून बनाते थे और क्या क्या कुछ करते थे, तो मैं समझता हूँ कि महमूद खान अचकज़ई की जीत है कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। आज वही महमूद खान के गोटे गिटों में बैठे हुए हैं कि आप हमें हमारे सियासी मसीहा बन जाएं। कभी मौलाना फजल रहमान को सियासी मसीहा बनाते हैं, कभी महमूद खान अचकज़ई को सियासी मसीहा बनाते हैं। तो आपको तो ये इल्म होगा कि उनकी पार्टी में इतना कॉम्पिटेंट बंदा नहीं है कि जो लीडर ऑफ द अपोजिशन बन सके, उन्हें अभी इम्पोर्ट करना पड़ रहा है अपोजिशन लीडर भी। चले, ये तो एक नज़रिया है कि उन्होंने इम्पोर्ट किया है। अब इसको देर आए दुरुस्त आए कहीं या बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते ये कहीं, तो अपने अपने 6 और 9 पे डिपेंड करता है, नज़रिए पे डिपेंड करता है। बट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अगर बात की जाए तो नून लीग का आप लोगों ने बहुत मुतादिद जगहों पर साथ दिया है। अब सिचुएशन ये है कि पंजाब में नून लीग स्पेस दे रही है या नहीं दे रही है। यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में आपको पीटीआई शायद स्पेस नहीं दे रही, बात नहीं मान रही, और पंजाब में ये शिकवा सुनने को मिलता है पीपल्स पार्टी का कि उन्हें नून लीग स्पेस नहीं दे रही। ये जो स्पेस की बात हो रही है, ये किस किस्म की स्पेस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मांगती है दोनों जमातों से? देखें, पीटीआई से तो हम स्पेस की उम्मीद इसलिए नहीं रखते हैं कि वो हमारी अपोजिशन जमात है और हमेशा चाहे वो वफाक में चाहे वो सूबों में हम अपोजिशन में हैं। पीएमएल के साथ हम जो हैं वो हुकूमत में हैं, और कुछ हमारे जो हैं वो इश्यूज़ जो हमारे हुकूमत जब हमारी बन रही थी इकट्ठे, तो उसमें कुछ हमारे आपस में जो है कुछ बातें तय हुई थी जिसके ऊपर कमेटी बनी थी, और फिर कमेटी बनने के बाद ये फैसला हुआ था कि कमेटी सारे जो है मामलात को तय करेगी। तो उस कमेटी की भी मीटिंग्स हुई, फिर उसमें इंटरवेन किया प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी और बिलावल साहब ने भी, उससे मीटिंग्स हुई। तो चीज़ें, बहुत सी चीज़ें जो हैं वो अभी भी पेंडिंग पड़ी हुई हैं, और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिस पे कम चीज़ें जिस पे अमल दरामद हुआ है, लेकिन बहुत सी चीज़ें जो हैं वो पेंडिंग पड़ी हुई हैं। अभी भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब बिलावल साहब के साथ मीटिंग हुई थी, टाइम मांगा था कुछ 1 महीने का, तो 1 महीने तो अभी गुजर गया है। तो अब पता चलेगा जब हमारी नेक्स्ट सीसी की मीटिंग हुई उसमें डिस्कस होगा, क्योंकि जो हमने कहा था कि जो आपके साथ जो हमारे इश्यूज़ हैं, चाहे वो केपी के हवाले से थे, चाहे वो पंजाब के हवाले से या बाकी हवालों से थे, उस एग्रीमेंट को जो हमने किया था उसको जो है अगर आपने एक ज़बान दी है तो उसको वन मैं समझता हूँ कि उस पर तस्लीम होना चाहिए। ऐसा तो नहीं कि कश्मीर में कश्मीर मिलने से आप लोगों ने थोड़ा सा वो खुद ही एक्सटेंड कर दिया वो 1 महीना और खामोशी इख्तियार कर ली? देखें, बहुत से एंकर जो है कश्मीर पे सौदाबाजी हमारे साथ, कश्मीर को हमें खैरात में मिला है। हम मेजॉरिटी पार्टी थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वॉज ए मेजॉरिटी पार्टी। हमने वहाँ पर मेहनत की, हमने मेंबर्स अपने साथ मिलाए, और इस वक्त जो है हमारी वहाँ पर मेजॉरिटी, और यहाँ पर पीएमएलएन की मेजॉरिटी है मरकज़ में, हमने उनका प्राइम मिनिस्टर बनाया है। तो इसलिए जो है वो वहाँ पर वो हुकूमत में नहीं बैठना चाहते, मतलब फॉर एग्जांपल वो मिनिस्टर नहीं लेना चाहते हैं, उनकी अपनी मर्ज़ी है। लेकिन हमने किसी की जो है ठीक है वो हमारी इत्तेहादी हैं, हम उनके शुक्रगुजार हैं, लेकिन मेजॉरिटी पार्टी वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हमने वहाँ पर एक वो जो है वो मैनूवरिंग की है, हमने तो एतमाद की तहरीक लेकर आए। मेरे प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह साहब से मैंने ये सवाल जब किया था, तब कश्मीर का इशू वो भी चल रहा था, अभी आप लोग आपके प्राइम मिनिस्टर ने हल्फ भी नहीं उठाया था, बाय द वे वो आए भी नहीं थे अभी। तो उन्होंने कहा था कि हमारा मौक़िफ़ है कि अगर आप फिल फॉर इलेक्शन कराते तो हम आपके साथ हुकूमत में बैठेंगे, अगर आप इलेक्शन नहीं कराते तो फिर हम अपोजिशन में जाएंगे। तो नून लीग तो बड़ी क्लियर है इस बारे में। तो ठीक है, हमने भी तो देखें, हमने भी बड़ा आपको याद होगा 16 महीने की जब हुकूमत आई थी और हमने शहबाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर बनाया था, तो देखें वो प्रोजेक्ट किसने शुरू किया था? बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने ही ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई, फिर वहाँ पे पीडीएम की बुनियाद रखी, और हम बार बार कह रहे थे कि हम जमहूरी तरीके से इसको हटाएंगे, और हमने इमरान खान को उठाकर बाहर जब फेंका अदम एतमाद के ज़रिए, तो कौन वज़ीर आज़म बना था? शहबाज शरीफ साहब भी वज़ीर आज़म बने थे। तो चीज़ें देखें, हमने भी तो ये चीज़ें की थी, मेजॉरिटी उनकी थी, हमने उनको वज़ीर आज़म बनाया। हमारी मेजॉरिटी कश्मीर में थी, हमने कश्मीर में वज़ीर आज़म बनाया। उस वक्त भी ये बात थी कि जी अर्ली इलेक्शन हो जाने चाहिए, कुछ मान रहे थे, कुछ नहीं मान रहे थे। तो अभी उनकी तजवीज़ है पीएमएलएन की अर्ली इलेक्शन हो, लेकिन मैं समझता हूँ कि इलेक्शन इन टाइम होंगे। अगर वो हुकूमत में आना चाहें तो वेलकम, अगर नहीं आना चाहें तो फिर भी हम उनके। तो वो जो 16 महीने की हुकूमत में जो इलेक्शन ना करने का डिसीजन था पीडीएम, जब आप याद करा रहे हैं, तो वो नून लीग का फैसला था कि इलेक्शन जल्दी नहीं कराने? मुख्तलिफ इशू से वो तो बात गुजर गई, अब वे फॉरवर्ड की तरफ देखें, हम फ्यूचर की तरफ देखें, फ्यूचर में क्या होता है। चलिए, बहुत शुक्रिया फैसल करीम गुंडी साहब से बात हुई, गुफ्तगू हुई, आपने सवालात के जवाब दिए, वक्त निकाला, बहुत शुक्रिया। एक ब्रेक का कहा जा रहा है, एक ब्रेक लेते फिर वापस आते हैं।
वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने। ज़ुबैर साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आज कौमी असम्बली का इजलास हुआ और अपोजिशन बेंचेस से भी काफ़ी आवाज़ें उठी और हुकूमती बेंचेस से भी। असद कैसर साहब ने जहाँ महमूद खान अचकज़ई साहब के रोल को जमहूरियत में सराहा, वहीं पर उन्होंने बोला कि आप किस कैपेसिटी में बात कर रहे हैं गवर्नर राज लगाने की। ये जो ऑफ़र्स भी आ रही हैं बात करने की अयाज सादिक की तरफ से, और पीटीआई भी चाहती तो है, बज़ाहिर लग तो यूँ रहा है, मगर कुछ शराइत बीच में आड़े आ जाती हैं और फिर उसमें आ जाता है गवर्नर राज। तो ये मामलात अफ़ाम व तफ़हीम के साथ हल होते दिखाई दे रहे हैं? नहीं जी, कोई चांस नहीं है। ये पाकिस्तान की जो सूरत हाल है उसमें अगर कोई उम्मीद की किरण अगर कोई ढूंढने की कोशिश कर रहा है, और जाहिर सी बात है जिस तरह अयाज सादिक का आपने नाम लिया, दिल से उनकी भी ख्वाहिश होगी और हर एक की ख्वाहिश है, अब मेरी भी और आपकी भी, कि आगे जो है ये सफ़र है वो बग़ैर मार धाड़ के चलता रहे। लेकिन द स्टेक्स आर सो हाई है कि कोई भी अगर अपनी पोजीशन से एक सेंटीमीटर भी पीछे हटेगा तो वो उसकी शिकस्त होगी। अब ये मसला ये है कि जब स्टेक्स इतने हाई हों तो फिर कोई गिव एंड टेक होने का चांस नहीं होता ना। हुकूमत जो शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है उनके लिए कोई ऐसा स्पेस है ऑफ़र करने के लिए पीटीआई के, ना ही पीटीआई शहबाज शरीफ के हवाले से कुछ पीछे हटने के लिए तैयार है, ना इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई ऐसा कुछ ब्रेक थ्रू होने का चांस है पीटीआई के लिए। सो नथिंग इट सीम्स इज गोइंग टू वर्क। लेकिन इसी स्टेक के साथ पीटीआई ने हरीपुर की सीट भी गंवाई है, और इसी स्टेक के साथ अभी तक पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो है वो यूं लगता है कि दीवार के साथ खुद ही लगे जा रही है। हुकूमत को शायद इतनी पुश करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ रही है। अगर यही स्टेक रहता है तो आप इनकी सियासत कहाँ पे खड़े होते देखते हैं? क्योंकि एहतजाज तो कोई कर नहीं पाए ऑर्गेनाइज उस तरीके से, ना प्रेशर बिल्ड किया जा रहा है जो 2022 के बाद था या 22 तक था। देखिए, ये पाकिस्तान की तारीख में अगर आप पिछले 50-60 साल उठा के देखें तो जब एक तरफ अगर एस्टैब्लिशमेंट हो और दूसरी तरफ एक पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी हो तो जाहिर सी बात है वो जीतना कोई इतना आसान नहीं होता पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी के लिए। वो हालात ऐसे चेंज हो जाते हैं जैसे अयूब खान के दौर में हो गए थे और एक मास मूवमेंट चली थी, बट इट टुक 10 ईयर्स। ज़िया-उल-हक के वक्त में 11 साल लगे थे, मुशर्रफ के उसमें 9 साल लगे थे। तो उस वक्त भी जो अपोजिशन जमातें थीं उनके पास देखना ऑप्शन भी नहीं। जिस तरह अगर आप नवाज शरीफ और बेनज़ीर को लें तो उनके पास क्या ऑप्शन था, बिकॉज जनरल मुशर्रफ वांटेड टू रूल द कंट्री, और उसके लिए उन्होंने PMLN को भी तोड़ के PMLQ बना ली थी और PPP को तोड़ के पैट्रियट्स बना ली थी। सो वो लोगों को दिखाने के लिए, दुनिया को दिखाने के लिए एक फसाड तो था कि जी हमारे यहाँ जमहूरी निज़ाम है, पार्लियामेंट्री निज़ाम है, लेकिन कुछ नहीं बिगाड़ सके थे पीपल्स पार्टी और PMLN फॉर 8 ईयर्स अनलेस एक उनसे कितना बड़ा ब्लंडर हो गया और उन्होंने लॉयर्स का रिएक्शन आया और एक मास मूवमेंट शुरू हो गई। सो इट टेक्स, इट्स नॉट एन ईजी थिंग। लेकिन उसमें आफ्टर आपने कहा कि वो हार गए और वो खुद दीवार के साथ लग गए, उनके पास ऑप्शंस हैं क्या? What are the options? But एक कॉम्प्रोमाइज करते थे इमरान खान की सियासत खत्म हो जाती है। बट एक ऑप्शन जिस पे मुसलसल गुफ्तगू हो रही है, आपने कहा इमरान खान की सियासत खत्म हो जाती है, लेकिन अगर पार्टी की ही सियासत ख़त्म हो जाएगी खैबर पख्तूनख्वा से तो फिर पार्टी कहाँ स्टैंड करेगी? गवर्नर राज पे बहुत सारी बातें हो रही हैं। आज़म नज़ीर तार साहब आज असेंबली के फ्लोर पर बोले और उन्होंने कहा कि ये आइन है, ये कोई मार्शल लॉ नहीं है। सीम्स लाइक कि गवर्नमेंट जो है बहुत सारी चीज़ों को सोच कर ये बात कर रही है, और आपको लगता है कि गवर्नर राज लगाने की तैयारी हो चुकी है? मेरा ख्याल है गवर्नमेंट ये जो मैंने कहा ना कि एक बड़ा ब्लंडर कोई गवर्नमेंट करती है तो फिर एकदम से बिल्कुल सही चल रहा होता है, इस वक्त तक हुकूमत के लिए सही चल रहा है, लेकिन अगर गवर्नर राज लगाएंगे तो मेरा ख्याल है वो उस ट्रैप में फंसेंगे। एंड PTI वुड लव टू गेट इनटू दैट सिचुएशन कि जहाँ वो सूबा जहाँ उनके 90% अवाम उनके पीछे खड़े हुए हैं तो गवर्नर राज लगाएंगे। अब आप इमेजिन करें कोई भी गवर्नर हो, अब चाहे इस आज जो गवर्नर है वो या जो नाम आ रहे हैं उनमें से कोई भी हो, वो क्या अवाम को साथ लेके चल सकते? क्या बग़ैर सपोर्ट के 90% लोग उनके शदीद मुखालिफ हों, उस जो भी वो गवर्नर साहब होंगे, तो वो क्या उसको कैरी कर सकते हैं?
آئین کا جہاں تک ذکر کیا آپ نے کہ اعظم تاڑ نے کہا آئین میں نہ بھی ہوتا تو وہ بنا لیتے, کل ایک امینڈمنٹ لے کے آ جاتے, گورنر راج ہو سکتا ہے, تو اس سے کیا تعلق ہے؟ اعظم نذیر تارڑ صاحب کو ہمیں یہ نہیں بتانے کی ضرورت کہ جی آئین میں کیا لکھا ہے, آئین کو تو آپ نے بالکل ختم کر دیا ہے. سو دیر از نتھنگ ان دا آئین لیفٹ فار یو ٹو کنونس دا پیپل آف پاکستان یا انٹرنیشنل کمیونٹی کہ جی ہم آئین کے حساب سے چل رہے ہیں. آپ نے جو کرنا ہے آپ کریں اور بالکل قدم بڑھائیں, لیکن کیا اس سے پاکستان کے مسائل ٹھیک ہو جائیں گے؟ کیا پاکستان کے عوام کی جو بدحالی ہے اور مشکلات ہیں, بے روزگاری اور مہنگائی اور یہ تمام چیزیں, کیا اس سے آسان ہو جائیں گی؟ میرے حساب سے تو مسائل بڑھیں گے اور بہت زیادہ بڑھیں گے. ٹھیک, یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ مسائل بڑھیں گے. جو نام سامنے آ رہے ہیں جس میں ظاہر ہے کہ امیر حیدر ہوتی صاحب کا بھی نام ہے, آفتاب شیرپاؤ, پرویز خٹک صاحب کا بھی نام پتہ نہیں اب ہے, ڈالا ہے, آیا ہے, بہرحال نام تو اس میں موجود ہیں. گورنر کی تبدیلی کیوں ہوگی؟ اگر گورنر راج ہی لگانا ہے تو کیا کنڈی صاحب موضوع نہیں ہے؟ میرا خیال ہے بالکل صحیح آپ کا سوال ہے کہ ان سارے نام جو آ رہے ہیں اس میں سب سے موضوع جو ہے وہ کنڈی صاحب ہیں. ایٹ لیسٹ وہ ایک پریکٹیکل پولیٹکس میں رہے ہیں, ابھی بھی ہیں, وہ صوبے کو سمجھتے ہیں, اینڈ ہی از ناٹ سم ون ہوز ہیٹڈ دیٹ مچ. اگر آپ پرویز خٹک کو فار ایگزامپل لگائیں گے تو 90% جو کے پی کے عوام ہیں ان سے شدید نفرت کرتے ہیں, بیکاز یہ وہ شخص ہیں جو کہ عمران خان کے ساتھ ہوتے تھے اور جب وقت کا تقاضا تھا تو ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے اور دوسری سائڈ پہ چلے گئے. ان کی اپنی سیاست ہے, ان کی مرضی ہے, لیکن اگر پرویز خٹک صاحب سمجھتے ہیں کہ 2024 کے الیکشن کے نتائج میں ان کو یہ میسج نہیں ملا تھا تو اب آزما کے دیکھ لیں, ہی ول بی ہانٹڈ, اور ان کو ان سے اتنی شدید نفرت کے تحت وہ صوبے کو چلا ہی نہیں سکیں گے. تو میرا نہیں خیال ہے کہ حکومت اتنی زیادہ انڈیفرنٹ ہے ٹو the sensitivities of the people of KP. amidst of گورنر راج, یہ گورنر کی تبدیلی والی بات کہاں سے اٹھ رہی ہے؟ یہ مجھے نہیں پتا. اس میں دیکھیں نا مسئلہ یہ ہے کہ نہ مجھے پتہ ہے نہ آپ کو پتہ ہے حقیقت اس میں کیا ہے, اور کچھ نام ایسے ہوتے ہیں جو میں خود ظاہر ہے اتنی سیاست ہم نے دیکھی ہے, بہت سے لوگ جو ہیں ڈلوا دیتے ہیں اپنے میڈیا میں نام بھجوا دیتے ہیں کہ میرا نام بھی خٹک صاحب کا نام بھی ڈلوایا گیا ہے. جی بہت سے نام, اب جس طرح جب میں گورنر بن رہا تھا 2017 میں تو اس وقت بہت سے نام آتے تھے, اور ظاہر ہے جن کا چانس تھا ان کو پتا تھا یہ بالکل یہ زبردستی ڈلوائے ہوئے, میڈیا والے اس کو کہہ کے اپنی جان پہچان سے آپ نے نام ڈلوا دیا, وہ نام چلنا شروع ہو جاتا ہے, اس کے گھر والے بھی خوش ہو جاتے ہیں, یہ بہت بڑا ہمارا جو فادر ہیں یا ہسبینڈ ہیں بہت بڑے آدمی ہیں, ان کا چانس ہے گورنر بننے کا, اور جب وہ نہیں بنیں گے تو وہ کہیں گے دیکھیں بڑی زیادتی ہو گئی اینڈ سو آن. تو اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس. میں اگر مجھے گورنر راج لگانا ہو اور سلیکٹ کرنا ہو تو آئی ول لیٹ دا پریزنٹ گورنر کنٹینیو. کنڈی صاحب ایک اچھے آدمی ہیں, لیکن ظاہر سی بات ہے مشکلات تو ان کے لیے بھی ہوں گی, اور یہ بہت شدید مشکلات ہوں گی. اس سے کیا اچیو ہوگا؟ دیکھیں ایک ریزن وہ یہ دیتے ہیں کہ جی یہاں سے سمگلنگ ہوتی ہے, یہاں پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے, آپریشن نہیں کرنے دیتے, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو جو صوبائی حکومت ہے وہ اپنا حصہ نہیں ڈال سکی. تو بلوچستان میں کس کی حکومت ہے؟ بلوچستان میں تو پیپلز پارٹی کے چیف منسٹر ہیں, اس میں پیپلز پارٹی بھی ہے, اس میں نون لیگ بھی شامل ہے. ادھر کیا انہوں نے کر لیا؟ وہاں کے بلوچستان بہت اچھا چل رہا ہے, وہاں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بالکل تسلی بخش ہے, بالکل بھی نہیں ہے. اتنی تباہی اب یہ کتنی زیادہ ہے یہ پی ٹی آئی کا. جی تو تیسرے ٹنور میں کم از کم صوبائی گورنمنٹ تو اتنی خود مختار ہونی چاہیے تھی کہ وہ اس نوبت پر پہنچ نہیں نہ دیتی, کیونکہ وزیر داخلہ صاحب آج بیان دے رہے ہیں کہ 3 صوبوں سے ہم افغانیوں کو نکال رہے ہیں, وہ تعاون کر رہے ہیں, ایک صوبہ جو نہیں کر رہا وہ خیبر پختونخوا ہے. یار محسن نقوی کب سے اتنے بڑے سیاستدان بن گئے کہ جی وہ انہوں نے یہ فیصلے کرنے شروع کر دیے؟ زبیر صاحب وزیر داخلہ تو ہے نا. نہیں وزیر داخلہ بھی ہیں, کرکٹ بورڈ کے چیف بھی ہیں, اور سی ڈی اے کے بھی سب کرتا دھرتا ہے, اسلام آباد کے سینیٹر بھی ہیں, وہ تو ہم ان کو سلوٹ کرتے ہیں. لیکن پولیٹیکل سینسٹیوٹی اور کس کا کتنا ہاتھ ہے, یہ جو آج کی جو حالات ہیں کے پی میں, اس کا کوئی اتنا آسان تو ہے نہیں. ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ جی دیکھیں
جو اسٹیٹ کی پالیسی رہی ہے پچھلے 20-25 سال پہ، وہ آج خود ظاہر سی بات ہے یہ پولیٹیکل لیڈرشپ ہو، وہ اس چیز کو ریئلائز کرتے ہیں کہ ہم نے غلط فیصلے کیے تھے. آج سے صرف 4 سال پہلے کی بات ہے، 2021 اگست کی، کہ پاکستان نے فیسیلیٹیٹ کیا تھا کابل اور پورے افغانستان میں ٹیک اوور افغان طالبان کا. ہم نے کیا تھا نا فیسیلیٹیٹ، ہم گارنٹرز بھی تھے امریکہ کو اور پوری دنیا کو. پاکستان کی ایک اپنی سوچ تھی کہ جی اشرف غنی کی جو حکومت ہے وہ پرو انڈیا ہے، اور اس کو ڈسپلیس کرنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. ہم صرف انڈیا کے لینس سے دیکھتے ہیں فارن پالیسی کو، تو ہم سمجھتے تھے کہ اشرف غنی چاہیں گے تو ہمارے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں گی. وہ اس نظریے سے تھا کہ ہم ایک بہت عرصے تک کہتے تھے گڈ طالبان اینڈ بیڈ طالبان. افغان طالبان جو ہے وہ گڈ طالبان ہیں، پاکستان کے جو طالبان ہیں وہ بیڈ طالبان. حالانکہ طالبان ایک ہی تھے، ان کی سوچ ایک ہی تھی، وہ سٹون ایج سے ان کا تعلق ہے. وہ کوئی بھی اس قسم کا جو آج کل کی جو دنیا کی ریکوائرمنٹس ہے اس کے حساب سے عمل درآمد ہیں. ہم پتہ نہیں کس سوچ میں تھے. بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک بہت سینسٹیو علاقہ ہے. پھر ٹرائبل ایریاز آتے ہیں، وہاں کے اپنے ڈائنمکس ہیں، اس کو کیسے ہم نے سیاسی طور پر معیشت کے طور پر وہ کر رہے ہیں، ٹھیک کرنا ہے. اٹس اے ویری چیلنجنگ تھنگ. اینڈ آئی ہوپ اس چیلنج میں خیبر پختونخوا کی حکومت بھی کوئی لے کر آئے. بہت شکریہ محمد زبیر صاحب، کیونکہ ملک اس وقت متحمل نہیں ہو سکتا، نہ دہشت گردی کا ہو سکتا ہے، نہ کوئی اکانومی کرائسس کا ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو ملک کو بہت پیچھے دھکیل دیں گی. تعاون بہت ضروری ہے اور اس کے بیچ میں بات چیت بہت ضروری ہے. اجازت دیجیے، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. کل پھر ملاقات کرتے ہیں. اللہ حافظ.